बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्टोरी तो वही एक ही शेयर करनी है। आपके बड़े मैसेजेस आ रहे थे, मैं कुछ मसरूफ़ था। बहरहाल वही वज़ीर आज़म साहब आज सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए तलबी पर, उस पर बात करनी है जनाब। ये पार्लियामेंट का इजलास जो जॉइंट सेशन बुलाया था हुकूमत ने कल, यानी कि 11 नवंबर को, वो आज मुलतवी हो गया। ये क्या चक्कर है? ठीक है ना। बड़ी मज़े की बातें आपके साथ जनाब शेयर करनी है। वो आपने रिपोर्टिंग मुख्तलिफ सुन ली होगी डेफिनेटली। सारा दिन न्यूज़ चैनल्स भी रिपोर्ट करते रहे। हमने रिपोर्ट के अंदर बिटवीन द लाइंस कुछ बात करनी है ना। ये तो क्या हो रहा है, क्यों ये तलबी क्यों हुई और क्या सिलसिला क्या है, मतलब वो सारा कुछ चीज़ें। ठीक, अच्छा खैर, अब बात ये है कि पार्लियामेंट का इजलास जो जॉइंट सेशन यानी सेनेट और कौमी असम्बली को मिला के जो बुलाया गया था 11 को, वो अचानक क्यों मुलतवी करना पड़ा? उसमें हुकूमत ने बहुत सारे बिल पास करवाने थे, ठीक है, और उन बिलों को कानून बनाना था। उनको पता है कि कौमी असम्बली में तो हमारी कोई इत्तेहादियों के साथ मिल के कोई थिन मेजॉरिटी है, थोड़ी सी अक्सरियत है। सेनेट में अब भी नहीं है, सेनेट में अब भी अपोजिशन वाले ज़्यादा हैं, तो वहाँ रुक जाएगा। तो ऐसा करें कि जनाब जॉइंट सेशन बुला लें, दोनों का मुश्तरका इजलास बुला लें, उसमें कोई अक्सरियत थोड़ी बहुत बन जाएगी तो वो उसमें हवाले से हम पास कर लेंगे बिलों को। अच्छा, लेकिन इत्तेहादी मुकर गए हैं जनाब। उन्होंने कहा नहीं जी, हम तो नहीं, मतलब आपको पता है ना, यहाँ तो इशारे चलते हैं, यहाँ तो हवाओं का रुख होता है। उन्होंने कहा जी हम ये जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है इस पर भी मदद नहीं कर सकते, हम आंखें बंद करके इस पर कोई वो नहीं कर सकते। दूसरी बात यह है कि जो नैब की आर्डनेंस वगैरह, नैब के हवाले से जो आप कानून बनाना चाहते हैं इस पर भी हमने वो बहरहाल उन्होंने कहा कि जब हमने देखा ही नहीं अभी EVM को, तो हम तो इसके बारे में नहीं वाकिफ़, तो वगैरह वगैरह हम उस पर नहीं कर सकते। ये होता है हवाओं का रुख तब्दील होना, ठीक है। अच्छा, मैं वज़ीर आज़म साहब की पेशी पे बड़ा डिटेल्ड एनालिसिस करता हूँ अभी आपके सामने इंशाल्लाह, लेकिन हवाओं के रुख बदलने का एक दो मुजाहरे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। वो दिलचस्प तरीन मुजाहरे हैं ना, ये आपको मज़ा आ जाएगा, यकीन करें, आप अशकार उठेंगे। एक है जनाब, आज का कल एक कामरान शाहिद साहब के शो में, कामरान शाहिद साहब ख़ुद भी जनाब एक इंटरव्यू में कह चुके हैं, एक तरह से माफ़ी मांग चुके हैं कि भाई मैंने बहुत नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ बहुत एक पूरा एजेंडा प्रोपेगेंडा चलाया। अब मतलब एक उनकी आप सुन लें, उन्होंने कहा कि जनाब मैंने बहुत कुछ कहा लेकिन वो गलत था, वो सारा कुछ, वो उस पे जो है ना बड़े पशेमान हुए वगैरह। अब कामरान शाहिद साहब के प्रोग्राम में, उस प्रोग्राम में अली नवाज़ अवान साहब थे। आपको पता है अली नवाज़ अवान साहब, वो फिर पार्लियामेंट में उनकी बड़ी नंगी गालियाँ मशहूर हैं उस पार्लियामेंट के फ्लोर पर, आपको पता है किस तरीके से। और जनाब जावेद लतीफ़ साहब थे नून लीग से, और जनरल अमजद शुएब साहब थे। जनरल अमजद शुएब साहब और अली नवाज़ अवान की वो लड़ाई हुई जनाब लाइव शो में, और एक दूसरे को उन्होंने, अच्छा यहाँ पे एक दूसरे को नहीं कहा, ये मैं लगा रहा हूँ वीडियो में असल में इस वजह से कि वो आपको पता है ना कि यूट्यूब पर मजबूरी होती है कि आप किसी और की वीडियो इस तरीके से नहीं लगा सकते। वो वीडियो थोड़ी सी ज़रा ड्यूरेशन में लंबी है, लेकिन आपको मज़ा आएगा उसमें मैंने किस तरीके से सेटिंग की है, ठीक है ना। तो आप ये देखें, उन्होंने एक दूसरे पर इनफरादी हमले नहीं किए। उन्होंने अली नवाज़ अवान ने एक इंस्टीट्यूशन पे यूँ समझ लें कि ये क्या कुदरत दिखा रही है कि जब नवाज शरीफ साहब कहते थे तो ये कहते थे कि ये तो इंस्टीट्यूशन पे हमला है, ये तो आप इंडिविजुअल्स का नाम लेती हैं, असल में तो वो ये हमला ही इदारों पर है। ये किस पर हमला है जो अली नवाज़ अवान कर रहे हैं, और जनरल अमजद शुएब साहब उनको आगे से क्या कह रहे हैं, ये ज़रा सुन लेना। फिर उसके बाद मैं आपको एक दूसरा मुजाहरा भी दिखाता हूँ इसी तरीके से, तो फिर आपको ना आप लुत्फ़अंदोज़ होंगे। ये पहले आप सुन लें ज़रा। थैंक यू उस्ताद मोहतरम, आपने बहुत, क्योंकि मैं जनरल साहब को रिस्पॉन्स करूंगा क्योंकि आपने उनकी सारी बातों को इंडोर्स कर दिया।
میں کہہ رہا ہوں کہ آئیڈیلزم نے شاید اس ملک کو جتنا نقصان پہنچانا تھا یا نہیں پہنچانا تھا وہ تو آپ نے اپنی ججمنٹ کال دے دی. اس ملک کو جتنا فینٹیسزم نے نقصان پہنچایا شاید آج تک کسی نے نہیں پہنچایا. آپ سکندر مرزا کو اٹھا کے دیکھ لیں, آپ ایوب خان کو اٹھا کے دیکھ لیں, جنرل ضیاء الحق کو اٹھا کے دیکھ لیں, پرویز مشرف کو اٹھا کے دیکھ لیں. ایک اٹھتا ہے کہتا ہے جہاد فی سبیل اللہ کر لو, دوسرا آتا ہے وہ کہتا ہے میں لائٹن ماڈریشن کی طرف جانا چاہتا ہوں. ایک اٹھتا ہے پاکستان کو دوسرے ملک کی جنگ کے اندر گھسیٹ دیتا ہے, دوسرا اٹھتا ہے اپنے ملک میں ڈرون اٹیکس کرانا شروع کر دیتا ہے, اپنے لوگوں کو پکڑ پکڑ کے دنیا کے حوالے کر دینا. جتنا پاکستان کو نقصان فینٹیسزم نے پہنچایا اتنا آئیڈیلزم نے نہیں پہنچایا. آئیڈیلزم جو ہوتا ہے اس پہ اپنے گراؤنڈ ریالٹی کے اوپر, سنتے جائیں کامران بھائی, اس کے اوپر آپ گراؤنڈ ریالٹی کے اوپر محنت کرتے ہیں, پوری اپنی صلاحیت نبھاتے ہیں اور اللہ آپ کی مدد کرتا ہے, آپ نے چیف کرتے ہیں. ہم نے 26 سال پہلے کام پارٹی بنائیں گے, ہم نے پارٹی بنا کے دکھائی ٹور. ہم نے کہا کہ شوکت, ہم نے کہا شیشہ سپورٹ کریں گے آپ 3 سال کی حکومت کو, اور ان کا جو فینٹیسزم جن نے پاکستان تباہ کر دیا ہے ان کو ہمیں آ کے باتیں سنا. ہم پاکستان کو تباہ کرنے میں آپ نے بھی اپنا حصہ لے لیا. ابھی تو ٹھیک ہو گئی نا بات, اپنی تباہی کا حصہ آپ نے لے لیا. 3 سال میں آپ نے 3 سال میں ہم ٹھیک بھی کر کے دکھائیں گے اور بہت بہترین بھی لے کے آئے ہیں. یہ چیز نہیں ہے کہ ہم نے پوری جنریشن تباہ کر دی پاکستان کی, ہم نے پوری جنریشن کو کہہ دیا جہاد فی سبیل اللہ, پورے لوگوں کو پکڑ کے دنیا کے حوالے کر دیا, پاکستان کو فارغ کر کے رکھ دیا پوری دنیا میں. ہم نے تباہ کرنے کے لیے 1 سال ہی کافی ہوتا ہے, اس کے لیے 5 سال نہیں چاہیے. یہ جناب آپ نے سن لیا, اور یہ جو آپ نے سنا اس سے آپ کو ایک تاثر, بس میں اس کو ایک جملے میں کنکلوڈ کروں گا کیونکہ کافی ساری باتیں کرنی ہیں نا, آپ تک بہت ہی امپارٹنٹ باتیں پہنچانی ہیں. اور وہ جملہ یہ ہے کہ پتہ نہیں ایک صفحہ جس کو وہ رٹ لگائی جا رہی تھی کہ ہم سیم پیج پہ ہیں, وہی ایک صفحہ پھٹ کے ریزہ ریزہ ہو گیا ہے. اس کے بعد کو گنجائش باقی رہ جاتی ہے. آپ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے 3 سالوں میں تباہ کیا ملک کو, کہتے ہیں آپ نے 37 سالوں میں تباہ کیا. ہم نے 37 سالوں میں کیا تو آپ نے 3 سالوں میں کر دیا. یہ ہوتا ہے, اور یہ اسی کا نام تو مکافات عمل ہے. اب آ جائیں ایک اور چھوٹا سا کلپ دیکھیں, یہ بڑا ضروری ہے. کامران خان صاحب, آپ کو پتہ ہے انہوں نے تمام جو ہے نا ان 3 سالوں میں مسلسل لوگوں کو بیوقوف بنائے رکھا, ٹھیک ہے نا, عوام کو بیوقوف بنائے رکھا. اب مجھے نہیں پتا, وہ بہت ہی بڑے صحافی ہیں نو ڈاؤٹ, لیکن انہوں نے بڑا بیوقوف بنائے رکھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اس میں اب اعتراف جرم کر رہے ہیں, بنتی ہے سزا ان کو بھی, جرم کی ان کو بھی سزا دینی چاہیے. اس قوم کے ساتھ جو ہوا ہے نا, اب یہ مکر جانا اور ہواؤں کے رخ کے ساتھ ادھر ادھر ہو جانا, اور پھر اس کے بعد جناب اشاروں کے منتظر ہونا مبینہ طور پہ, یہ آپ دیکھ لیں کامران خان صاحب کیا فرما رہے ہیں. وہ کیا مایوسی پھیل گئی ہے ان میں, اور کیا اب وہ جو ہے نا مطلب انہوں نے خان صاحب کو, عمران خان صاحب کو کیا پیغام دیا, یہ ذرا آپ سن تو لیں. عمران خان صاحب, میری کوشش رہی عوام کی امیدیں قائم رہیں, قوم سے تبدیلی کے وعدے پورے کرنے میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتا رہوں, لیکن اب تھک رہا ہوں. آپ سے جڑی امیدیں مدھم پڑ رہی ہیں. آپ اقتدار کے 60 میں 40 ماہ گویا 2/3 مدت پوری کر چکے ہیں. آپ کی خوشامدیوں میں کسی نے نہیں بتایا تو میں بتا دیتا ہوں, آپ کی حکومت خطرناک بھنور میں پھنس چکی ہے. خطرہ ہے کنارہ لگنے سے پہلے کشتی ڈوب جائے. آپ کپتان ہیں, اس کو ڈوبنے سے بچائیں. کمر توڑ مہنگائی کی چکی میں پسنے والے عوام تبدیلی کا انتظار کر رہے ہیں. 40 ماہ گزر گئے, بہتری کیا آتی, ہر گزشتہ ہفتہ بگاڑ میں آپ کا اعتماد ٹس سے مس نہیں ہوا. خان صاحب, آپ کے پاس صرف 20 ماہ ہیں. سمجھے T20 میچ ہے, آخری 10 اوورز میں آپ نے 200 رنز کرنے ہیں. ٹیم عمران خان کا یہ معجزہ دکھا سکتی ہے تو کیا بات ہے, ورنہ بھاری دل سے خدا حافظ. اللہ تعالی ہم سب کا حافظ ناصر ہو. لو جی, خدا حافظ. اب حکومت کو ایسی چیز تو ہوتی نہیں جناب کہ یہ جیسے ایک سیمنٹ کی دیوار ہو, اسے دھکا دیں تو وہ گر جائے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ کس طرح سے اب اتحادی منہ موڑنے لگے. اب جناب آج تو ڈاکٹر شاہد مسعود صاحب نے کہا ہے کہ بہت سارے وزیر اپوزیشن کے ساتھ اپنا جو ہے نا وہ تعلق بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اور آپ رابطے کر رہے ہیں. بہت سارے وزیر, تو اب وہ کون سے وزیر ہیں, ٹھیک ہے جناب, وہ کون سے ہیں جس طریقے سے وہ رابطہ کر رہے ہیں اور جس طریقے سے
अच्छा, मुझे ना मरीम नवाज साहबा का बड़ा मज़े का ट्वीट याद आ गया। उन्होंने कहा कि ये कुछ देर पहले खान साहब ने रिक्वेस्ट की अपने इत्तेहादियों को भी और बाकी अपनी जमात को कि ये कल वाला जो इजलास बुलाया ना हमने, आप इसमें जिहाद समझ की शिरकत करें। तो उन्होंने मरीम नवाज साहबा ने कहा कि ये जो रिजेक्टेड ने इसको जिहाद समझ के कहा कि इसमें जिहाद समझ की शिरकत करें, तो मैं पूछ सकती हूँ कि ये जिहाद को अचानक मुलतवी क्यों करना पड़ा। बात तो ये है कि कौम तो वैसे जानती है, लेकिन फिर भी पूछना तो बनता है कि जिहाद को क्यों मुलतवी करना पड़ा। तो मैं इस वजह से मैंने कहा कि चले मैं बता दूं मरीम नवाज साहब को, असल में वो मुजाहिद भाग गए थे, वो इत्तेहादी थे ना, और कुछ अपने भी होंगे डेफिनेटली। और ये तो मैं समझता हूँ कि इज़्ज़त रख ली गई है या रखी गई है कि इत्तेहादियों ना कर दिया तो इजलास मुलतवी हो गया। मैं तो कहता हूँ कि कल जो है ना, जिस तरीके से वो सेनेट में अपोजिशन की अक्सरियत थी और 64 खड़े हुए, और जब वो हुआ तो पता नहीं 51-52 निकले कि 50 निकले, कितने निकले थे, तो 14 वोट जो है ना मतलब कम हो गए थे। इसी तरीके से इनके अपने नहीं आने थे। तो बात ये है कि जब हवाओं का रुख बदले तो ऐसे ही होता है जनाब। आ जाएं जनाब, आ जाएं प्राइम मिनिस्टर साहब की उसमें अब इस तरह से घेरे में आ गए हैं कि ना तो इत्तेहादी वो भी रुख मोड़ रहे हैं, और यूथिया टाइप सहाफ़ी वो भी, और मालशिया पालशिया वो भी, अब उनके भी रुख बदलने शुरू हो गए हैं ना, ठीक है ना। तो अब उसमें देखें कि प्राइम मिनिस्टर साहब की आज तलबी तो खैर हुई। सानिया अपना APS का जो हुआ है उसमें वो हमला केस, उस पर एक इंक्वायरी कमीशन बैठा था, और अल्लाह बख्शे जस्टिस वकार सेठ साहब ने एक जज साहब को, मोहम्मद इब्राहिम साहब जस्टिस साहब को, उनको लगाया था, और उन्होंने रिपोर्ट दी थी, और उन्होंने सारी खामियों का जिक्र भी किया था, और जनाब उन्होंने कहा था कि वो कोताही भी हुई है और लेट आई है सिक्योरिटी, अगर पहले आती तो इतना नुकसान ना होता वगैरह। खैर वो लंबी चौड़ी को 525 के 26 पेजेस की वो रिपोर्ट है। अच्छा, अब उस हवाले से वही केस चल रहा था, और वो सुप्रीम कोर्ट में, और वो जो बच्चों के पेरेंट्स हैं वो आए, और उसके बाद जो है ना मतलब पिछली पेशी पे, उससे पिछली पे, यानी कि कोई 27 अक्टूबर वाली थी, कौन सी वाली पेशी थी, उसमें पेश नहीं हुए थे कि या 20 अक्टूबर था। अटार्नी जनरल साहब, और अटार्नी जनरल साहब से कहा था कि जो 2 हफ्तों के अंदर पेश हों, बट अटार्नी जनरल साहब जैसे आए तो उनसे जजेस ने पूछा। अच्छा, ये भी एक बड़ा मकाफात अमल है। आप देखें कि एक जस्टिस गुलजार अहमद साहब है, चीफ जस्टिस साहब इज़्ज़त माब, और जनाब जस्टिस एजाजुल एहसन साहब हैं, और जनाब जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन साहब हैं। इसमें 2 जज, जो जस्टिस गुलजार अहमद साहब हैं और जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, ये पनामा वाले हैं, पनामा बेंच में ये दोनों शामिल थे, ठीक है। अब आप अंदाज़ा कर लें, फिर ये मकाफात अमल तो होता है, इसी चीज़ को तो कुदरत और फितरत इसी तरह से तो इंतकाम लेती है। अच्छा, अब बहरहाल तो वो जनाब उन्होंने कहा अटॉर्नी जनरल साहब से कि वो आपने आर्डर बताया प्राइम मिनिस्टर साहब को, तो उन्होंने कहा जी मैंने भेजा तो नहीं आर्डर, लेकिन मैं ब्रीफ कर दूँगा। उन्होंने कहा चलो जी प्राइम मिनिस्टर साहब को बुला लेते हैं। तो कोई 10 बजे उन्होंने बुलाया और प्राइम मिनिस्टर साहब वहाँ पहुँच गए। अच्छा, कुछ लोग बड़े कह रहे थे कि जनाब कि वो बड़े सादगी से आए और बड़ी मिन्नो-अन तस्लीम किया उस आर्डर को, और इसी तरीके से भाई अगर मिन्नो-अन तस्लीम ना करते तो उनके ऑप्शन क्या थे, क्या वो ना कर सकते थे? ठीक है भाई, अब इस तरीके से लोगों को बेवकूफ़ ना बनाए ना। और जहाँ तक बाकी रहा, अच्छा मेरे कुछ दोस्त कह रहे हैं बड़े अच्छे, उनमें साफ़ी भी हैं, कि भाई जो है ना वो जजेस वाले गेट से आए और साइलिन वाले गेट से नहीं आए, जबकि नवाज शरीफ आम साइलिन के गेट से आए थे, और यूसुफ रज़ा गिलानी भी उसी साइलिन वाले गेट से आए थे वगैरह। खैर बात तो है, फ़र्क तो होता है, और वाकई ये क्वेश्चन भी बनता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस मुल्क में तो ये हालत है कि जब राव अनवार 444 लोगों का कातिल, वो भी जजेस वाले गेट से दंदनाता हुआ है और सुप्रीम कोर्ट पे तकरीर झाड़ दे, तो फिर ये तो कुछ भी हो, चाहे आप उसे इलेक्टेड कहें या चाहे सेलेक्टेड कहें, है तो प्राइम मिनिस्टर ना। तो प्राइम मिनिस्टर अगर उस गेट से आ गए तो मेरे लिए ज़्यादा कोई इतना ताज्जुब की बात नहीं है। यहाँ तो 444 लोगों का कातिल भी जो है ना वो भी उसी जजेस वाले गेट से आ रहा है। तो खैर उसको छोड़ दीजिए। तो उसके बाद जनाब वो मैं जो है ना वहाँ जब वो प्राइम मिनिस्टर साहब आए, तो प्राइम मिनिस्टर साहब की जैसे आदत है, उन्होंने टांग पे टांग रख के बैठना, तो वो राइट वाली टांग जो है ना लेफ़्ट पे रख के बैठे। और फिर आम तौर पे हमने देखा सुना कि अदालतें जो है ना
وہ اس طریقے سے اس کو مائنڈ کرتی ہیں اور وہ باقاعدہ منع کر دیتی ہیں، اور منع کیا بھی گیا کئی دفعہ کیسز میں کہ جی ان کو بولیں کہ یہ صحیح طریقے سے بیٹھیں، یہ کورٹ کے ڈیکورم کے خلاف ہے اور یہ کورٹ کی عزت کے خلاف ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ مریم نواز صاحبہ نے صرف ایک سلام کا جواب دیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو وہ جواب جو ہے نا ججز کو اتنا یعنی کہ نامناسب لگا کہ انہوں نے کہا کہ بھائی جو ہے نا آپ کی بیل منسوخ نہ کر دیں، آپ کو طریقہ ہی نہیں ہے عدالت میں آنے کا۔ تو یہ یہاں پر ججز کی موجودگی میں پرائم منسٹر صاحب ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ڈپٹی کمشنر لاہور وہ بیچارہ کوئی اور کلر کی جو ہے نا کپڑے پہن کے چلا گیا رنگ برنگی، تو اس سے پوچھا کہ جی آپ کے پاس یہ کیسے کپڑے پہن کے آ گئے کورٹ میں؟ تو نے کہا جی میرے پاس یہی کپڑے ہیں۔ تو ان کو باقاعدہ بڑا سنب کیا گیا اور نے کہا کہ ہم آپ کو سزا دیتے ہیں، اور ان کی کمپلینٹ کر دی گئی غالباً چیف سیکرٹری سے یا کسی سے۔ تو حالات یہ ہوتے ہیں کہ یہ پھر خیر اب آ جائیں جناب، تو پرائم منسٹر صاحب آئے۔ میں ابھی بھی یہ نہیں کہوں گا کہ بھائی وہ یہ والی کوئی رپورٹنگ نہیں کرنے آیا، میں یہاں آپ کو بتانے آیا ہوں، اس پہ تجزیہ دینے آیا ہوں۔ بڑی بات ہے بھائی، پرائم منسٹر صاحب آئے، جب وہ آئے تو انہوں نے ان سے پوچھا گیا وہی کہ جی آپ نے کیا کیا ابھی تک، وہ سارا کچھ جو ثانیہ جو ہے نا APS ہوا اور اس کا کیا آپ کی گورنمنٹ نے کیا کیا۔ تو خیر ان کی گورنمنٹ نے جو ہے نا انہوں نے کہا کہ پہلے تو کہا کہ جی اس وقت تو ہماری ادھر حکومت تھی بھی نہیں، حالانکہ لا اینڈ آرڈر کی جو صورتحال ہوتی ہے وہ صوبائی ہے، وہ 18ویں ترمیم کے بعد وہ صوبائی ہے۔ 18ویں ترمیم 2010 میں پاس ہو چکی ہے اور یہ واقعہ یا ثانیہ ہوا 16 دسمبر 2014 کو، ٹھیک ہے نا۔ اچھا اب اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب کہ وہ پہلے تو کہا کہ ہماری حکومت تھی بھی نہیں، سر حکومت آپ کی تھی کیونکہ لا اینڈ آرڈر صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اور دوسری بات خیر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی کوئی مقدس گائے نہیں ہے، آپ آرڈر کریں اور پھر ہم کارروائی کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب جہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ آرڈر کا کہا تو پھر کوئی دوسری سائڈ میں بھی خیر میں ادب سے کہوں گا تو کیا مطلب جو ہے نا انتہائی ادب کے ساتھ معذرت کے ساتھ، تو جب وہ پرائم منسٹر نے کہا کہ آرڈر کریں تو وہ پھر آرڈر تو نہیں ہوا، ٹھیک ہے نا۔ اچھا ویسے بھی میں کہوں بھائی جو بات سچ ہے نا، جو بات میرٹ پہ ہے وہ کرنی چاہیے، اس میں ایسی کون سی بات ہے؟ پرائم منسٹر کو تو بلا لیا، ٹھیک ہے چلیں، وہ کورٹ کا پراگیٹیو بھی ہے، ڈسکریشن ہے، وہ بلا بھی سکتے ہیں، پہلے بھی وہ وزرائے اعظم کو بلاتے رہے ہیں، سویلینز کو، ٹھیک ہے نا، سمجھ آ گئی نا۔ لیکن اگر کوئی پوچھنا تھا تو کم از کم وہ ایکس DG ISI اس وقت کے، اور خیر سے پھر جو ہے نا وہ اس وقت کے جنرل رحیل شریف صاحب، ان کو بھی وہ بلاتے، ذرا پتہ چلتا لوگوں کو کہ یار واقعی یہاں ایسے لوگ بھی بلائے جاتے ہیں، تو ان کو کیوں نہیں بلایا پتہ نہیں، اور سویلین کو تو بلا لیتے ہیں ہماری عدالتیں ماشاءاللہ جو ہے نا اس میں اپنے معذرت کے ساتھ۔ اچھا تو اب بات یوں نظر میں پھر لگتا یہی ہے کہ آپ سویلین کو بلاتے ہیں تو دوسری سائڈ سے نہیں بلاتے، تو کیا معاملات اس طرح سے ہوتے ہیں۔ خیر اچھا پھر پرائم منسٹر صاحب نے کوئی لمبی چوڑی تقریر کرنے کی کوشش کی، کوئی افغانستان والا ایشو، کوئی سارا کچھ، وہ پرویز مشرف صاحب والا وہ سارا کہ اس جنگ میں، تو انہوں نے کہا جی میں پالیسی سٹیٹمنٹ سے وہ آپ کا اپنا کام ہے، اور جو حکمت عملی ہے وہ آپ کا اپنا، وہ سے ہمارے وہ نہیں ہے، تو آپ جو ہے نا جیسے فوکس کریں اس کو اور اس طریقے سے جو ہے نا۔ اچھا پھر میں اس پہ بھی نہیں آؤں گا کہ پھر اس کے بعد جناب وہ پرائم منسٹر صاحب سے انہوں نے کہا کہ جی آپ ایسا کریں کہ آپ اپنا ان کو ملیں، اپنا لواحقین کو، پیرنٹس کو، ان کے بچوں کے لواحقین کو اور پیرنٹس کو، اور ان کے ساتھ بیٹھ کے اسٹریٹجی بنائیں، آپ ذمہ داران کا تعین کریں اور اپنے دستخطوں کے ساتھ رپورٹ جو ہے نا جمع کروائیں۔ اچھا یہ خیر میں نے مختصر کیا۔ اب اس کے بعد کہا کہ کچھ پیرنٹس نے ان کو گھیرے میں بھی لینے کی کوشش کی، کچھ رپورٹس اس طرح کی بھی آئیں، بہت بڑے بڑے صحافیوں کی آئیں کہ جناب انہوں نے کہا کہ کیونکہ وہ بہت ہی گھمسان کا اندر بہت زیادہ رش تھا تو ہر کسی نے نہیں دیکھا، لیکن وہ یہ ہے کہ کسی ایک خاتون نے، بزرگ خاتون جو تھیں ان کے پیرنٹس میں سے، انہوں نے وزیر اعظم کے گریبان بھی پکڑنے کی کوشش کی یا دھکا شکا لگا، یا وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب گرنے سے تو بچ گیا کیونکہ پیچھے وزراء تھے، تو خیر اس حساب سے بھی، لیکن وہ اس بات پہ نہیں آنا۔ اب آ جائیں کہ جناب بلایا کیوں ہے وزیر اعظم صاحب کو، یہ بھی کوئی ہواؤں کا رخ ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ قاضی امین صاحب نے، جناب جسٹس قاضی محمد امین صاحب نے سوال کیا، وہ سوال بڑے اہم تھے۔ جب وزیر اعظم صاحب نے بولنے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ انہی کے قاتلوں کے ساتھ، بچوں کے قاتلوں کے ساتھ کوئی معاہدہ کر رہے ہیں اور پھر کوئی سرنڈر کر رہے ہیں، مطلب ہے پھر کوئی ہتھیار
डाल रहे हैं, फिर को सरेंडर डॉक्यूमेंट पे साइन करने लगे हैं, ठीक है ना, हथियार डालने की दस्तावेज पे को साइन हो रहे हैं। तो फिर वज़ीर-ए-आज़म साहब ने लंबा चौड़ा होने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने फिर और क्वेश्चंस कर दिए। तो फिर ये भी क्वेश्चन किए कि ये जो TLP के साथ ये मुज़ाहरे एहतजाज, वहाँ भी 9 लोग शहीद हो गए हैं, तो वो उनकी जानें आपसे या हमसे हमारे बराबर कीमती नहीं थी, ठीक है ना, उनकी जानें भी उतनी ही कीमती थी। तो क्या किया, और इस तरीके से वो सारा कुछ। तो फिर वज़ीर-ए-आज़म साहब लंबे होने की कोशिश की, और खैर उस तरीके। तो मैं समझता हूँ कि ये कुछ बातें ये हैं कि हवाओं का रुख तो डेफिनेटली तब्दील हुआ है। बात ये भी है जनाब कि ये इन क्वेश्चन से मुझे लग रहा है कि जो TTP के साथ जो मुज़ाकरात या जो को मुआहदा या जो कुछ चल रहा है, इस पे तो मुझे कंट्रोल टावर के तमाम अनासर एक पेज पे नज़र नहीं आ रहे। ये हो नहीं सकता था। अच्छा चले, मैं माज़रत के साथ, अदब के साथ कहूँगा कि हो नहीं सकता था कि अगर इस तरीके से कोई होता, तो अगर सारे के सारे एक ही पेज पे होते, तो ऐसे सवालात का आना और प्राइम मिनिस्टर साहब पे, ये तो यूँ मुझे लग रहा है कि भाई कंट्रोल टावर के सारे भी जो है ना, सारे के सारे अनासर यानी इस पर मुत्तफिक नहीं हैं, इन टॉक्स पर, इन मुज़ाकरा। इससे आगे मैं नहीं कहूँगा, ठीक हो गया ना। अच्छा, फिर उसके बाद जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब को बुलाया गया, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब अपने दिफा में कहा कि जी आप आर्डर कर दें तो हम जो है ना कार्रवाई करते हैं। खैर, ना वो आर्डर करते और ना हो, वो आर्डर करते भी सही तो ना को कार्रवाई होती। आर्डर तो परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ भी किया था ना अदलिया ने, ठीक हो। आपने क्या कार्रवाई की? आपने तो उल्टा पार्टी बन गए, ठीक है ना। आप तो उल्टा जो है ना वो खैर से गए, और वो माशाल्लाह परवेज़ मुशर्रफ का मुकदमा आपके वज़ीर कानून लड़ते रहे, और पूरी वो अदालत ही उड़ गई। अदालत ने जिसने आर्डर किया था उस अदालत को उड़वा दिया गया लाहौर हाई कोर्ट से, ठीक है ना। तो वो आर्डर तो खैर वो करते भी ना शायद, और आप उस पर अमल भी ना करते बादियों नज़र में। तो अच्छा, अब उस हवाले से मैं समझता हूँ कि किस तरीके से प्राइम मिनिस्टर साहब को बुलाया गया, और ये वही मकाफात अमल है। खान साहब ने शायद ये समझा था कि सिर्फ़ और सिर्फ ये तो जनाब वहाँ बुलाया जाता है प्राइम मिनिस्टर्स को, यहाँ जो नवाज शरीफ हों या वो हों, यूसुफ रज़ा गिलानी हों, मुझे कौन बुला सकता है। लेकिन सर बात ये है कि जब हवाओं का रुख तब्दील होता है तो बस इसी तरीके से है। फिर ये सारी चीज़ें इसी तरह से खुल के सामने आती हैं, फिर बंदा घेरे में आ जाता है, फिर बंदा ये रिक्वेस्ट करता है कि जनाब ये तो जिहाद है, और आप जो है ना जिहाद समझ के पार्लियामेंट के इजलास में शिरकत करें, लेकिन उस जिहाद में भी फिर मुजाहिद भाग जाते हैं। आपको पता है, ठीक है ना, किस तरीके से सियासी मुजाहिद फिर भाग गए, और आपकी एक भी नहीं मानी उन्होंने, और आप आए। तो फिर मैं समझता हूँ एक और बात, ठीक है ना, आखिरी बात, कि जनरल रहील शरीफ साहब और उस वक़्त के DGI साहब और इस तरीके से परवेज़ मुशर्रफ साहब के ख़िलाफ़ एक वो हुआ, तो जो है ना मतलब कार्रवाई कोर्ट ने कहा कि फ़ैसला दिया, तो पूरे का पूरा इदारे पर हमला समझा गया, ठीक। तो अब अदलिया इस तरीके से अगर बार बार स्ट्रेस करेगी कि जी हम रहील शरीफ साहब के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई करें, तो वो क्या कार्रवाई वाकई कोई सीरियस हैं, कोई कार्रवाई करना चाहता है, कोई कार्रवाई का हुक्म देना चाहता है, कोई अब मैं कहूँ बादियों नज़र में कोई कार्रवाई का हुक्म बादियों नज़र में मुबैना तौर पे दिलवाना चाहता है, या फिर कोई ये चक्कर है कि वो कार्रवाई का हुक्म दे के तो वो कोई कहे कि जनाब ये को फांस भी जाएं, ठीक है ना। या ये है कि किसी ने तो मुझे ये भी कहा कि जनाब ये इस उम्मीद पे भी गए थे कि जी अब अदालत कहीं कार्रवाई का हुक्म दे दे, और फिर उसके बाद हम जिनके ख़िलाफ़ हमने कार्रवाई करनी हो तो फिर हम बारगेनिंग करना शुरू कर दें। बहुत सारी बातें हैं ना भाई, ठीक हो गया ना। एक और बात, और बिल्कुल ही आखिरी बात, और वो ये है, इसी पे वीडियो ख़त्म करूँगा, वो ये है कि आप क्या समझते हैं, आपकी वैसे क्या ओपिनियन है कि ये मामला क्या ख़त्म हो गया है, ये 4 हफ्ते के लिए जो मुलतवी हुआ है सिलसिला। तो अब जब प्राइम मिनिस्टर साहब को ये आर्डर किया गया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि जी आप तो जो है ना इसका तयन करें ज़िम्मेदारों का,
تو وہ ذمہ داروں کا تعین کون کرے گا اور وہ کون سے ذمہ داران ہوں گے اور کس طریقے سے وہ مطلب وہ تعین کریں گے اور کیا کہیں گے، اور پھر اس کے مطلب آپ دیکھنے والے تو کیا یہ معاملہ یہیں پہ ختم ہوا ہے یا نہیں، کہیں پھر سے بھی بلایا جا سکتا ہے یا پھر سے یہ شروعات ہوئی ہے اور اب آپ کو پتہ ہے پھر وہ مکافات عمل ہوتا ہے کہ جو ایک 3 دفعہ کا پرائم منسٹر، الیکٹڈ پرائم منسٹر، جو صرف پناما کھیلتے کھیلتے اس کو اقامے پہ فارغ کر دیا گیا۔ تو یہاں تو بہت سارے ایشوز ہیں، یہاں تو فارن فنڈنگ بھی ہے، یہاں تو یہ ثانیہ APS والا معاملہ بھی ہے، یہاں تو پتہ نہیں کیا کیا معاملات ہیں۔ تو یہ کیا ہوگا؟ کیا یہ شروعات ہوئی ہے، معاملہ ختم ہوا ہے؟ یہ معاملہ ابھی ختم نہیں ہوا، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ تو اب دیکھیں ختم کدھر ہوتی ہے پارٹی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔